नाजरीन, तारीख की एक ऐसी माफी जिसका नुकसान पाकिस्तान और हिंदुस्तान, बल्कि उस वक्त मुत्तहिदा हिंदुस्तान था जिसमें बंगाल भी शामिल था, उसको नुकसान पहुंचाया। जी हां, अगर वो माफी ना दी जाती तो पाकिस्तान भारत अंग्रेजों से आजादी हासिल ना करते, बल्कि अंग्रेजों का यहां पर वजूद ही ना होता और हिंदुस्तान के लोग अंग्रेजों की गुलामी में न होते। जी हां, 18वीं सदी की एक माफी जो ईस्ट इंडिया कंपनी, जिसका सफाया हो रहा था इस पूरे खित्ते से, उन्होंने शहनशाह औरंगजेब आलमगीर के दरबार में उनसे माफी मांगी थी। जी हां, ये वो वक्त था जब इस पूरे खित्ते पे ईस्ट इंडिया कंपनी शिकस्त भी खा रही थी और वो एड़ियां भी रगड़ रही थी, बल्कि नाक भी रगड़ रही थी। और अंग्रेज, आपके लिए बड़ी हैरान कुन यानी कि तारीख की ये एक बहुत बड़ी यानी कि अहम मालूमात है कि अंग्रेज मुसलमान हो रहे थे और सैकड़ों मारे भी गए थे। जी हां नाजरीन, ये मैं आपको पूरा वाकया सुनाता हूं कि औरंगजेब आलमगीर का दौर था। नाजरीन, ईस्ट इंडिया कंपनी का एक कमांडर जिसका नाम जोजिया ने लंदन बैठकर एक ऑर्डर जारी किया था। पहले वो खतूत भी लिखता रहा, कोशिश करता रहा कि औरंगजेब आलमगीर को, मुगलों को किसी तरह ब्लैकमेल करके यहां से यानी कि वो लूट मार करना चाह रहा था। उसने एक ऑर्डर जारी किया, बाकायदा एक रिटर्न ऑर्डर, कि मुगलों के, हिंदुस्तान के यानी माल बरदार जहाज लूट लिए जाएं, उनके रास्ते काटे जाएं और फिर उधर से बकायदा अपनी फौज के यूनिट भेजे जो यहाँ के मकामी अंग्रेजों को भी, जो ईस्ट इंडिया कंपनी के, बल्कि उस दौर में वो बड़े बड़े कल्ले तक बना चुके थे, कि मुगलों पर हमले किए जाएं, लूट मार की जाए और लंदन में खजाना भेजा जाए। तो उस पर यहां पर मौजूद अंग्रेज सारे मुतहद हो गए। उन्होंने बल्कि कई बहरी जहाज लूट लिए। औरंगजेब आलमगीर, जिसका दौर बड़ा सुनहरी दौर था और उस वक्त का हिंदुस्तान पूरी दुनिया की जितनी भी रियासतें थी उनमें अमीर तरीन रियासत शुमार होता था, तो नाज़रीन उसने भी हमले के अहकाम जारी कर दिए। तो उस वक्त उन्होंने जिस कमांडर को ये जिम्मेदारी सौंपी, उसने मुंबई में जाकर, यानी उसने जाकर, इसका नाम या सैयदी था, उसने जाकर 20,000 की फौज के साथ सैयदी याकूत ने अंग्रेजों पर हमला कर दिया। और इन्होंने तिजारत की गर्ज से बनाए हुए किले थे, उन पर उन्होंने हमला किया और अंग्रेज फौज, मुसलमान जिस से बहादुरी से लड़े तो वो ततर बतर हो गई, बल्कि वो किलों में जाकर छुप गए। तो सैयदी याकूत ने मुहासरा कर लिया और उस दौरान उसने गोलाबारी भी की, बल्कि वो अगर चाहता तो नाज़रीन वो एक भरपूर हमला करके उस किले में भी उन सबको यानी कि हलाक करके वो ले सकता था, लेकिन उसे पता था कि ये कमजोर फौज है, तो उसने दूर से ही गोलाबारी जारी रखी और मुहासरा कर लिया। उसे यकीन था कि ये शिकस्त खाएंगे। तो नाज़रीन सिर्फ चंद ही दिनों में, क्योंकि उनके पास जब खाने पीने का सामान खत्म हुआ, गोला बारूद उनके पास इतना था नहीं, तो उसके बाद अंग्रेज जो फौजी थे, जो ईस्ट इंडिया कंपनी के यानी कि वो थे, अंग्रेज थे, वो आकर माफिया मांगते और कई आके मुसलमान हो जाते और कई मारे जाने लगे, भूख से उनका बुरा हाल हो गया। और दूसरी तरफ बंगाल में भी मुगलों ने यानी औरंगजेब आलमगीर ने अहकाम जारी कर दिए थे, क्योंकि बंगाल में भी अंग्रेजों की, ईस्ट इंडिया कंपनी की बड़ी तादाद थी। वहां पे कमांडर शाइस्ता खान ने हमले कर दिए थे, उन्होंने भी इनका घेराव कर दिया था। तो अंग्रेज हिंदुस्तान से फरार हासिल करने लगे थे, फरार होने लगे थे, बल्कि जो उसमें थे, मुहासरे में थे, वो मरने लगे थे, भूख से मर रहे थे। और बहुत बड़ी तादाद ने यानी कि मुसलमान होने लगे थे।
وہ اس کے یا سجدی یقوت کے پاس چلے جاتے ہیں، ان کو کہتے تھے کہ ہم مسلمان ہو گئے، تو مسلمان ہو رہے تھے۔ تو ناظرین، جو لوٹ مار کر رہے تھے وہ ایک وقت ایسا آیا کہ وہ مسلمان ہونے لگے، اور پھر ایسے یعنی کہ ان کی حالت ہو گئی کہ ان میں سے کچھ انگریز یعنی اس محاصرے سے نکلے، اور وہ یعنی کہ چھپتے چھپاتے ناظرین وہ اورنگزیب عالمگیر کے محل میں چلے گئے، اور وہاں پر زمین پر لیٹ کر انہوں نے معافی مانگی، ایڑیاں رگڑی، ناک رگڑی، رونے لگے، رو رو کر معافی مانگی کہ ہم سے غلطی ہوئی ہے، ہمارے کمانڈر نے یعنی کہ غلط حکم دیا ہے، تو لہٰذا ہمیں معاف کیا جائے اور ہمارے بچوں پر، ہماری عورتوں پر رحم کھایا جائے۔ تو ناظرین، یہ وہ وقت تھا کہ انگریز جو یہاں پر قابض ہو رہے تھے، یعنی 18ویں صدی انگریزوں کے غلبے کی صدی تھی، لیکن اس وقت ناظرین اورنگزیب عالمگیر سے غلطی ہوئی کہ اس نے ان پر 1.5 لاکھ جرمانہ کیا، اور اس کے بعد انہوں نے جس کمانڈر نے یعنی احکامات جاری کیے تھے لندن بیٹھ کر، اس کا انہوں نے اس پر لائف بین کیا کہ وہ ہندوستان ساری زندگی نہیں آ سکتا۔ اس کے بعد ناظرین انہوں نے استدعا کی کہ ہمارا لائسنس، جو تجارت کا لائسنس تھا، انہوں نے معطل کر دیا تھا، بلکہ فارغ کر دیا تھا۔ انہوں نے استدعا کی کہ اسے بھی بحال کیا جائے، ہم آپ کے بلکہ تابع دار رہیں گے، معافی مانگی، تجارت کرتے رہیں گے۔ تو انہوں نے یعنی کہ ان کو معاف بھی کر دیا، ان کا لائسنس بھی بحال کر دیا، اور اس کمانڈر پر یعنی کہ جو ان پر جن نے احکامات وہ کیے تھے اس پر بین کیا، اور اس کے بعد انہوں نے استدعا کی تھی کہ یقوت پر بھی، سجدی یقوت جنہوں نے محاصرہ کیا تھا، ان کو بھی احکامات دیے جائیں کہ وہ محاصرہ توڑ دے، ختم کر دے، تاکہ ہماری جان بچ سکے، کیونکہ اس وقت ہزاروں انگریز مارے گئے تھے۔ ناظرین، یہ ایسا واقعہ ہے جس کو برطانیہ کی اس میں باقاعدہ برٹش میوزیم میں بھی اس پر کچھ تصاویر ہیں، لیکن ہمارے ہاں تاریخ دانوں نے اس کو فراموش یا پتہ نہیں لکھا نہیں ہے، یا اس کو اس انداز سے نہیں لیا۔ اس کے بعد ناظرین انہوں نے یعنی شائستہ خان کو بھی احکامات جاری کیے کہ ان کو یعنی کہ وہ نہ کیا جائے، ان کو معافی دے دی گئی ہے، انگریزوں کے جو محاصرے تھے وہ ختم کر دیے گئے، یہ فقیر بن کر دربار میں گئے تھے۔ تو ناظرین 1.5 لاکھ جرمانہ دے کر یہ بچ گئے۔ اگر یہ اس دور میں یہ اورنگزیب عالمگیر شہنشاہ یہ غلطی نہ کرتے تو یہاں ہندوستان میں یعنی انگریزوں کا سارا وجود ہی ختم ہو جانا تھا، کیونکہ اس وقت دنیا کی سب سے بہترین فوج مغلوں کی تھی۔ اورنگزیب عالمگیر کی 9 لاکھ فوج تھی، اور 25% دنیا کی جو دولت تھی وہ ہندوستان میں تھی، اورنگزیب عالمگیر کے پاس تھی، یعنی دنیا کی امیر ترین ریاستوں میں شمار ہوتا تھا، بڑی فوج تھی، اور مضبوط ترین ہندوستان تھا۔ تو انگریزوں نے معافی مانگ کر اپنی جان بچائی، اور اورنگزیب عالمگیر کی وفات کے بعد یہی انگریز تھے جنہوں نے چن چن کر مغلوں کو ابھی قتل عام کیا، سازشیں کی، ان کو آپس میں لڑایا، اور پھر 1757 کے بعد مکمل ہی، بلکہ 1748-49 کے بعد یہ قابض مکمل طور پر ہو گئے تھے، اور 1757 کی جنگ کے بعد مکمل ہی ان کا غلبہ حاصل ہو گیا تھا، اور پھر یوں ہندوستان 100 سال سے بھی زیادہ عرصے کے لیے ان کی غلامی میں چلا گیا تھا، اور پھر پاکستان بھارت نے انگریزوں سے ہی آزادی حاصل کی تھی، اور انگریزوں نے ہندوستان میں جتنی لوٹ مار کی، اس کو مثالوں کی سرزمین کہا جاتا تھا، اس کو سونے کی چڑیا کہا جاتا تھا۔ جی ہاں، ایسٹ انڈیا کمپنی نے باقاعدہ معافی مانگ کر اس خطے سے اپنی جان چھڑائی تھی۔ ناظرین، میں ہوں عبدالرؤف روفی اور آپ دیکھ رہے تھے تاریخ نامہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ بہت شکریہ، تھینک یو، اللہ حافظ۔